बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली टू माय न्यू व्लॉग। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। तो जी सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से जश्न आज़ादी मुबारक हो। आज मैं ये जो व्लॉग बना रही हूँ बहुत ही मज़े का व्लॉग है और इसमें एक नहीं दो जो है ना जश्न होंगे। और वो जश्न सबसे पहले बड़ा जश्न हमारी आज़ादी का जश्न जी 14 अगस्त हमारी आज़ादी का दिन जी। तो 14 अगस्त हमारी आज़ादी का दिन है। हमारी दुआ है अल्लाह ताला हमारे मुल्क को रहती दुनिया तक आज़ाद रखे और हम सब इस मुल्क में आज़ादी का सांस ले। आमीन सुमा आमीन जी। तो आज जो था सुबह से ही था कि जी आज आज़ादी का दिन है, कुछ मीठा खाया जाए क्योंकि आज के दिन मीठा तो बनता है। तो बस मैंने भी जो है ना मीठे में ये सवैयाँ बनाई जो हम सब ने खाई, बहुत ही मज़े की बनी थी। और यहाँ से जो है ना हमारे दिन की शुरुआत हुई। नाश्ते के बाद जब फ्री हुए तो आज जो है एक तो 14 अगस्त है और जो दूसरा सेलिब्रेशन मैं आपको बता रही थी वो ये कि जब से जो है ना हमारे घर में मेरी भांजी फ़ातिमा पैदा हुई है वो भी 14 अगस्त के दिन के। तो हमारे लिए 14 अगस्त में एक सेलिब्रेशन नहीं 2 सेलिब्रेशन होती है। मतलब सुबह को हम सब आज़ादी की जश्न मनाते हैं, आज़ादी सेलिब्रेट करते हैं और शाम को जो होता है हम अपनी फ़ातिमा की बर्थडे करते हैं और उसकी बर्थडे का केक कट होता है। तो मतलब आज भी हमारा कुछ ऐसा ही प्लान था और आज भी हम जो है ना यही करने वाले थे। लेकिन उससे पहले हम जो है पहुंच गए सब अम्मी के घर, क्योंकि अम्मी और बाबा जो है ना इस गर्मी में जा नहीं सकते मेरी सिस्टर के घर, क्योंकि वो इस्लामाबाद में रहती है। तो अम्मी और बाबा ने कहा यहीं आ जाओ और यहीं पे जो है ना आके सब खाना भी खा लो और सेलिब्रेशन भी कर लो। तो बस जी हम सब यहाँ आए और यह टाइम था शाम का। और यहाँ पे जो है ना DHA में पिछले साल से यहाँ पे जो है 14 अगस्त से 3 दिन तक लगातार जो है ना जश्न मनाया जाता है। मुख्तलिफ़ किस्म के स्टॉल लगते हैं DHA की तरफ से और यहाँ पे जो है ना लेडीज़ जेंट्स बहुत ही खूबसूरत स्टॉल लगाते हैं। जो आप ये लोग देख रहे हैं ये बहुत ही यहाँ पे बहुत खूबसूरत सजावट होती है। यहाँ पे मिली नगमे गाए जाते हैं। जो स्कूलों के बच्चे हैं जो यहाँ के रहने वाले अगर वो किसी चीज़ में मतलब गेम्स वगैरह में भी स्पोर्ट्स में खेलते हैं उन सबको भी बुलाया जाता है। बहुत ही खूबसूरत और शानदार जो है ना यहाँ पे इन्होंने प्रोग्राम बनाया होता है और 3 दिन ये प्रोग्राम लगातार होता है। तो बस जी जब अम्मी के घर गए थोड़ी देर के बाद हम नीचे गए तो मैं और आयशा और अब्दुल हादी, क्योंकि अभी तक मेरी सिस्टर नहीं आई थी, तो फिर जो हम नीचे गए तो वहाँ जाके ना हमने कहा चलो और तब तक जो है ना हम थोड़ा सा नीचे से विज़िट करके आते हैं। और ये देखिए यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के जो है ना स्टॉल लगे हुए थे, ज्वेलरी के, कपड़ों के, और ये जो था पौधों का स्टॉल लगा हुआ था। यहाँ पे भी जो है ना लोग देख रहे थे और फ्लावर्स ख़रीद रहे थे। मुख्तलिफ़ खाने के जैसे बिरयानी के स्टॉल लगे हुए थे, गोलगप्पों के, दही बल्लों के, जूसेस के, मतलब हर किस्म की यहाँ पे जो है ना वैरायटी थी। और यहाँ पे इतना ज़्यादा रश था क्योंकि यहाँ पे जितने भी DHA के लोग हैं वो सारे आ जाते हैं। बहुत ही अच्छा जो है ना इन्होंने ये इवेंट को जो है ना अरेंज किया होता है। बहुत सारे बच्चे बड़े सब जो है ना बहुत इन्जॉय करते हैं। और बस पर हम भी यहाँ आए और ये देखें हर तरफ जो है ना इसी तरह खुशियाँ ही खुशियाँ थी। लोग इन्जॉय कर रहे थे, बच्चे इन्जॉय कर रहे थे और सब कुछ ना कुछ यहाँ पे देखें खाने पीने के जो स्टॉल लगे हुए थे लोग ख़रीद रहे थे, खा रहे थे। बस जी यही सब कुछ देख के तो मुझे और आयशा को ये हुआ कि जी खाना तो घर पे है ही, तो क्यों ना यहाँ से कुछ हल्का फुल्का खाया जाए। और आयशा ने कहा कि बाजी मैं जो है ना गोलगप्पे खाने का मेरा दिल कर रहा है, तो आप भी ना आए तो हम दोनों गोलगप्पे खाएं, क्योंकि भाई खाना तो घर पे था ही। खाना तो हमने यहाँ पे और कुछ खाना नहीं था क्योंकि फिर हेवी हो जाता। बस फिर यहाँ से जो है ना हमने गोलगप्पे की एक प्लेट ली और वो जो है ना हमने यहाँ पे खाई, क्योंकि अभी तक जो है ना मेरी सिस्टर और उसके बच्चे नहीं आए थे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आज हर तरफ इतना हल्ला गुल्ला है, इतना शोर है,
इतनी ट्रैफिक है कि जो है ना कहीं पे भी पहुंचने में ज़्यादा टाइम लगता है। और ये देखें, मैं और आयशा यहाँ पे जो है ना गोलगप्पे खा रहे थे और गोलगप्पे बहुत ज़्यादा टेस्टी थे। आज आयशा ने भी जो है ना वाइट दुपट्टा और ट्राउज़र के साथ ग्रीन कलर की शर्ट पहनी हुई थी, बहुत प्यारी लग रही थी। और ये मुझे कह रही थी कि खाते वक्त जो है ना मेरी वीडियो नहीं बनानी, बस दूर दूर से मैंने वीडियो बनाई। और ये जो है हमारे घर के पास इन्होंने मतलब पूरी जगह पे इन्होंने DHA में डेकोरेशन ही डेकोरेशन की थी और इतनी खूबसूरत जो है ना ये आगे से लग रहा था। तो मैंने भी कहा भाई ऊपर जाने से पहले जो नीचे ये छोटा सा पार्क है जो इन्होंने इतने खूबसूरत अंदाज में सजाया हुआ है, चलो इधर की ना थोड़ी सी वीडियो बना लेते हैं। क्योंकि यहाँ पे आसपास जितने भी मॉल थे, जो भी मतलब पार्क थे, इसी तरह ही सजे हुए थे। ये गीगा हो गया, जीटा मॉल हो गया, सारे जो है ना इसी तरह लाइटिंग, रौनक और इसी तरह हर तरफ शोर शराबा था। तो जी यहाँ पे जो है ना इन्होंने हमारा छोटा सा पार्क जो इतने खूबसूरत अंदाज में डेकोरेट किया हुआ था, उसकी मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाई। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी अपनी भी वीडियो बनाई और मैंने कहा चलो भाई जाने से पहले जो है ना मैं ये थोड़ी सी वीडियो बना लेती हूँ ताकि जब मैं व्लॉग बनाऊँ तो उसमें ऐड करूँ। यकीन करें इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा था। लेकिन ये था कि अब घर पे जो है ना सारे गेस्ट आ गए थे, मतलब मेरी सिस्टर, बच्चे, बहनोई सब आ गए थे। फिर हमने ऊपर जाना था, ऊपर जाके तो जो हमने खाने का अरेंज किया हुआ था उसको भी देखना था। फिर साथ में जो है ना फातिमा का केक भी लेना था, क्योंकि इस्लामाबाद की हर बेकरी पे इतना ज़्यादा रश था कि वहाँ जाने से बेहतर है कि यहाँ से ही जो है ना हमने पास से कहा कि हम केक ले लें। और ये जो था हमने बनाया हुआ था चिकन और आलू डाल के चिकन पुलाव बनाया था, बहुत मज़े का था यार। आलू तो डलते ही हैं, बच्चों को आलू इतने पसंद है कि जब तक चावलों में आलू ना हो तो उनको पुलाव जो है ना पसंद ही नहीं आता। बस साथ में ये रायता था, साथ में ये सैलेड था, कोल्ड ड्रिंक थी और हमने जो है ना सबसे पहले बैठ के मज़े लेके पुलाव खाया। और पुलाव बहुत ज़्यादा मज़े का बना हुआ था जो मेरी सिस्टर सादिया ने बनाया था, बहुत ही यमी था। खाना वाना खा के तो जो हम जब फ्री हुए तो फिर यहाँ से जो है ना बच्चे, सादिया, आशा, ये सब लोग गए। और साथ ही यहाँ पे जो है ना DHA में यहाँ पे सेंट्रल पार्क के पास ही जो है मैकडॉनल्ड्स भी हैं और भी जो है ना लेयर्स बेकरी है और भी ऐसी बहुत सी ना खाने पीने की चीज़ें हैं यहाँ पे। और यहाँ पे भी काफ़ी रश होता है। ये भी जो है ना एक फूड पॉइंट है जहाँ पे हर किस्म का आपको जो है ना पिज़्ज़ा हो गया, आपको जो है बर्गर हो गए, हर चीज़ यहाँ पे मिलती है। और अच्छा खासा यहाँ पे रश लगा हुआ था बस। और बेकरी में भी बहुत ज़्यादा रश था क्योंकि आज जो है ना बहुत से लोग जैसे केक लेते हैं और इतने बड़े दिन को जो है ना सब सेलिब्रेट करते हैं, खुशियाँ मनाते हैं। भाई जाहिर सी बात है हम लोग आज़ादी वाले मुल्क में पैदा हुए हैं, आज़ादी से सांस ले रहे हैं और हमें मालूम है कि हमारे बुज़ुर्गों ने कितनी मेहनत और जिद्दोजहद से हमारे मुल्क को आज़ाद करवाया था और इसकी आज़ादी में कितने ही लोगों का खून बहा है। और इस आज़ादी की हमें कदर है कि हमें फ़ख्र है हमारे मुल्क पे, क्योंकि हमारा मुल्क पाकिस्तान बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। यहाँ पे खुदा की हर एक नेमत है, एक से एक जो है ना घूमने की जगह है, अच्छे से अच्छी जो है ना वो खाने की चीज़ें, मतलब फ्रूट हैं, ड्राई फ्रूट हैं, एक से बढ़कर एक जो है ना अल्लाह ताला ने हमें नेमतें नवाजी हैं। और यहाँ पे जो घूमने की जगह हैं जैसे मरी हो गए, नारायण, कागान, बाहर के मुल्क के लोग जो है ना हमारे मुल्क में आते हैं और ऐसी जगहों पे जाके घूम के बहुत एंजॉय करते हैं। और हमें हमारे मुल्क पे नाज है कि अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क को एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क बनाया है, जहाँ पे आज भी जो है ना इस्लामी कुरानी तालीम जो है दी जाती है। जितनी भी मतलब हम इसकी शुक्र अदा करें कम है।
تو بس جی یہاں سے جو ہے نا پھر ہم نے کیک لیا، کیک لے کے تو گھر واپس جانا تھا کیونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو رہا تھا اور سب نے واپس بھی جانا تھا۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ عبدالہادی کا جو ہے نا پیپر شروع ہو گئے، صبح اس کے پیپر تھا، اور یہاں دیکھیں یہاں پہ جو ہے نا فاطمہ اپنا نام لکھوا رہی تھی کیک پہ، اور آج ان دونوں بھائی بہنوں نے جو ہے اسی طرح کا آزادی کا جو ہے نا سوٹ بھی پہنا تھا۔ ایسے ہی ہوتا ہے کہ صبح میں جو ہے نا بچے لڑکے جو ہے نا وائٹ شرٹ یا بلو جینس اس طرح پہنتے، تو شام میں تو لازمی جو ہے نا پراپر ہوتا ہے کہ وائٹ سوٹ پہنتے ہیں، اور اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ گرین، جیسے ساری لڑکیاں لیڈیز جو ہیں گرین دوپٹہ ہو گیا یا گرین کا کوئی کنٹراسٹ ہو گیا، جولری گرین ہو گئی، اور بچے بھی اسی طرح وائٹ اگر سوٹ ہوا تو اوپر سے جو ہے نا ویسٹ کوٹ گرین پہن لیں گے۔ مطلب اس طرح کر کے نا ہم اس دن کو بہت ہی مطلب خوشی سے اور اتنا اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں نا۔ اور آج ماشاءاللہ ہماری جو فاطمہ ہے 7 سال کی ہو گئی ہے، اور آج اس کی یہ 7ویں برتھ ڈے ہے، اور ہماری دعا ہے اللہ ہماری اس بچی کو کامیاب کرے اپنی زندگی میں، بہت زیادہ خوشیاں دے اس کو اپنی لائف میں، اور اس کو پڑھنے لکھنے کا بھی جتنا شوق ہے، اور اس کو ہے کہ میں مستقبل میں ڈاکٹر بنوں، تو دعا ہے کہ اللہ جو ہے نا فاطمہ کو ڈاکٹر بھی بنائے۔ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے ماشاءاللہ، بہت ذہین ہے۔ اور یہاں دیکھیں جی کیک کے ساتھ ساتھ نا یہ لوگ اپنے لیے پیسٹریز بھی لائے تھے۔ یہ ایک فاطمہ کی اور عائشہ کی پیسٹری تھی، اور ایک جو ہے احمد کی تھی، اور اتنا یہ پیارا خوبصورت جو تھا نا کیک تھا جو احمد فاطمہ کے نام سے تھا اور یہ فاطمہ دکھا رہی تھی کہ خالو یہ دیکھیں میں نے اپنے پسند سے اس پہ اس طرح نام لکھوایا ہے، اور پیسٹریز بھی جو یہ لائے تھے۔ پھر میں نے کہا بھئی ابھی پیسٹریز رکھو، ابھی ہم کیک کٹ کریں گے تو پہلے ہم کیک کھائیں گے، پیسٹریز جو ہے آپ گھر لے جانا، وہاں پہ جا کے کھانا۔ اور پھر اسی طرح ہوا، ہم نے یہاں پہ فاطمہ کا کیک کٹ کیا، اور کیک بہت زیادہ مزے کا تھا، اور سب جو ہے نا بہت خوش ہوئے کہ جو ہے نا آج منی ماشاءاللہ 7 سال کی ہو گئی ہے، بڑی ہو لگ رہی ہے، اور وہ ایک ایک کو بتا رہی تھی بھائی میری جو نا 7 سال کی ہو گئی ہوں، میں بڑی ہو گئی ہوں۔ مطلب بچوں کو ہوتا ہے نا جب پتہ چلے کہ جی میری 1 سال اور بڑھ گیا تو بہت ہی جو ہے نا وہ خوش ہوتے ہیں کہ جی اب ہم بڑے ہو رہے ہیں۔ تو بس اسی طرح جو ہے نا ہم لوگوں نے پھر اس کو بہت ہی جو ہے نا سب نے اس کو اچھا گفٹ کسی نے نہیں دیا، سب نے اس کو پیسے دیے کہ بھائی فاطمہ جو ہے نا اپنی مرضی سے جو لینا چاہ لے، کیونکہ آج کل کے جو بچے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم اپنی مرضی سے کپڑے لیں، ٹوائز لیں، مطلب اپنی مرضی سے ہر چیز لینا، اور یہ خوش بھی بہت ہوتے ہیں نا کہ بھائی ہماری مرضی سے نا، جیسے اب یہ کیک اس نے اپنی مرضی سے پسند کر کے لیا، اور یہ کہ جی اسی طرح نا اس پہ وائٹ کریم سے اس پہ میرا نام لکھوائیں، کوئی کلرفل نہ ہو، تو بہت ہی مطلب ان چیزوں میں جو ہے نا خاص طور پہ لڑکیاں بہت ہی ہوتی ہیں کہ جی ہر چیز ہماری پسند کی۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ جو ہے نا اس نے کینڈل کو آف کیا، اور میں نے جو ہے نا بیگ سے جو آواز تھی وہ بند کی تھی کیونکہ سب کی جو ہے نا تالیوں کی آواز تھی، سب فاطمہ کو وش کر رہے تھے، اس لیے میں نے جو ہے نا وہ اس آواز کو بند کیا، اور یہاں پہ جو ہے نا ہم نے فاطمہ کی بہت ہی سید احمد علی، آئی ریڈ ان کلاس 2P۔ آج میں آپ کو پاکستان کے لیے ایک شعر سنانے والا ہوں۔ ہماری خاک سے خوشبو وطن کی آئے گی، ہمارا خون ہے شامل اس وطن کی مٹی میں، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، my name is فاطمہ زہرا، I read in class 1K۔ آج میں آپ کو ایک شعر سناؤں گی۔ ہماری خاک سے خوشبو وطن کی آئے گی، ہمارا خون شامل وطن کی مٹی اس وطن کی مٹی میں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ یہ
یہ ایکٹیویٹی جو بچوں نے نا اپنے اسکول کے لیے ریکارڈ کی تھی، کیونکہ ان کے اسکول سے کہا گیا تھا کہ جو آزادی کے موقع پہ نا بچوں سے کوئی بھی آپ پوئم ہو یا کوئی اشعار ہو، کوئی اس طرح کی نا ایکٹیویٹی آپ بنا کے تو ہمیں بھیجیں. اور پھر یہ ایکٹیویٹی ہم نے ان کی ریکارڈ کی اور ان کے اسکول بھی بھیج دی، اور مجھے یہ بہت ان کی جو ہے نا دونوں کی اچھی لگی، اور میں نے کہا کہ اس کو جو ہے نا میں اپنے بلاگ میں بھی ایڈ کروں گی. ماشاءاللہ یہ دونوں جو ہے نا میرے بھانجے ماشاءاللہ بہت جو ہے نا ایکٹیو ہیں، بہت جو ہے نا ٹیلنٹڈ ہے. اور ماشاءاللہ میرے سارے بھانجیاں بھتیجے سب جو ہے نا ماشاءاللہ بہت زیادہ بچے ٹیلنٹڈ ہیں. اور آج کل جو ہے نا سارے بچے اسی طرح ہی ہیں، کیونکہ ہمارے وقت میں جو ہے نا اتنی ترقی نہیں تھی، لیکن آج کل جو ہے نا بچوں کے لیے بہت زیادہ جو ہے نا چیزیں ہیں، اور وہ یہ ساری دیکھ کے کارٹونز میں سیکھتے ہیں، اور پھر بچے جو ہے نا ایکٹیو ہوتے ہیں. اور بہت اچھی بات ہے کہ ان کو جو ہے نا بہت سی چیزیں ابھی سے ہی سیکھنے کو ملی ہیں، بلکہ جو ہم نے چیزیں بہت دیر سے ہم نے سیکھی، ہمیں نہیں تھا معلوم، وہ آج ہم فیل کرتے ہیں کہ کاش یہ والا جو تھا نا ہم وقت ہمارے لیے بھی ہوتا اور ہم بھی جو ہے نا بہت اچھی چیزیں سیکھ سکتے. تو بس جی، مجھے یقین ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ بہت زیادہ پسند آیا ہوگا، آپ نے بھی بہت زیادہ انجوائے کیا ہوگا. اور ہمارے دونوں جو ہے نا ایونٹس، ایک جشن آزادی کا اور ایک فاطمہ کی برتھ ڈے کا، بہت انجوائے کیا ہوگا. تو جی بس اسی کے ساتھ کرتی ہوں میں اپنے ولاگ کا اینڈ. اور اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ بہت زیادہ پسند آیا ہے تو آپ میرے چینل کو کریں زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، اور اس پہ اچھے جو ہے نا کمنٹس کریں، اس کو شیئر کریں اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ، اور مجھے بتائیں کہ آپ میرے چینل کو کہاں سے جو ہے نا دیکھ رہے ہیں، تاکہ میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کروں. اور میری یہ دعا ہے اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اور آپ بھی مجھے اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے اور میری فیملی کو خاص دعا میں یاد رکھا کریں. میرے چینل کو دیکھنے کا بہت شکریہ. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.